आपका मेज़बान सलमान अतर कासमी बीजापुर कर्नाटक से। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक का दूसरा अशरा है और दूसरे अशरे में जुमा मुबारक है। हस्ब मामूल आपके चैनल K24 न्यूज़ के ज़रिए से इस चैनल पर हर जुमा को मैं आपके सामने दीनी मालूमात कुछ लेकर हाजिर होता हूँ। आज भी आपके सामने कम वक्त में एक दीन की बड़ी मालूमात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह मुझे भी और आपको भी इन बातों पर नेक अमल की तौफीक नसीब फरमाए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हिरमानुम मिन हलावति ताअति, औ कमा क़ाल अलैहि सलातु व तस्लीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, मैंने आप हज़रात के सामने कुरान करीम की आयत करीमा तिलावत की है और इस आयत करीमा का तर्जमा है कि ख़बरदार उन लोगों के, यानी किन लोगों के, कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, ख़बरदार उन लोगों के दिलों पर जंग है जो अपनी कमाई है उनकी, यानी जिन्होंने अपनी कमाई कर रखी है, अल्लाह पाक ने उनके दिलों पर जंग लगा दिया है। जब इंसान के दिल पर जंग लग जाता है तो उसके दिल पर फिर खैर की बात असर नहीं करती। उसे जितनी नसीहत कर लो वो टस से मस नहीं होता। ये बंदे के गुनाहों का एक वबाल उस पर है कि वो गुनाह करते करते दिल बिल्कुल सियाह हो जाता है। फिर कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, फिर उसके दिल पर अल्लाह पाक जंग लगा देते हैं। इसी तरह से हदीस पाक में है, नेकी की जो लज्जत है उससे उसको महरूम कर दिया जाता है। किसको? जो गुनाह करता रहता है और अल्लाह के सामने तौबा नहीं करता है। अलगरज नाज़रीन, रमज़ान मुबारक का ये दूसरा अशरा चल रहा है। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह इस अशरे की रहमत बरकत पूरी उम्मत मुस्लिमा को नसीब फरमाए। रमज़ान मुबारक के सबसे एक पहलू मैं लेकर आपके सामने रखता हूँ जो रोज़े के ताल्लुक़ से है। रोज़ा हमने अल्लाह के नाम पर रखते हैं। जब सहर करते हैं तो हम अल्लाह से यही दुआ करते हैं, अल्लाह मैंने रोज़ा आपके नाम पर रखा है, आपको राज़ी करने के लिए रखा है, अल्लाह आप इसे कबूल कर लें। और रोज़ा इस चीज़ का नाम नहीं है कि भूखे रह जाना, प्यासे रह जाना, इस चीज़ का नाम रोज़ा नहीं, बल्कि भूख और प्यास के साथ साथ रोज़ा इस चीज़ का नाम है कि पूरे जिस्म का, हर मुसलमान का जो रोज़ा रखता है पूरे जिस्म का रोज़ा है। झूठ बोलने का रोज़ा, झूठ ना बोले, गीबत से बचे ये रोज़ा, अपनी निगाह को गलत जगह ना डाले ये भी एक रोज़ा है, अपने पूरे जिस्म का रोज़ा है भूख और प्यास के साथ, यानी अल्लाह के नाम पर इन तमाम गुनाहों से बचना। ये एक अलग बात है, लेकिन भूखा रहना, मैंने जो तहकीक की हदीस पाक के अंदर, भूख कितनी अहम चीज़ है। जो हम सुबह से सहरी करने से और शाम को इफ्तार तक अल्लाह के नाम पर भूखे रहते हैं, प्यासे रहते हैं। जो आज वक्ती तौर से जो साइंस है, दुनिया का साइंस, ये तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रमज़ान मुबारक का महीना दिया है। अल्लाह इस महीने की रहमत बरकत हमें नसीब फरमाए। लेकिन दुनिया का साइंस भी इस चीज़ को तस्लीम कर चुका है कि अगर कोई महीना या 20 दिन या 25 दिन या 1 महीना तक मुसलसल अगर 9 से 10 घंटे या 8 घंटे भूखा रह ले, अपने पेट को भूखा रख दे, तो साइंस ये बताता है कि काफ़ी बीमारियां उसे पास नहीं आती, उसे छूती नहीं है, जिनमें खुसूसन साइंस ने बताया कि उस इंसान को कभी कैंसर नहीं हो सकता। ये तो दुनियावी साइंस है। लेकिन भूखा रहने की, हम किस लिए भूखा रहते हैं? हम कोई किसी लालच पर भूखा नहीं रहते, बल्कि हमारा भूखा रहना अल्लाह के लिए है। और हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हमारे इस भूखे प्यासे रहने को, हमने भूख और प्यास के साथ गुनाहों से बचे, अल्लाह हमारे रोज़े को कबूल फरमा ले। नाज़रीन, मेरे सामने एक हदीस है, एक वाक़या है। एक दफ़ा हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह भूख के फ़ज़ाइल गिनवा रहे थे। भूख कौन? हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह भूखे रहने के फ़ज़ाइल गिनवा रहे थे। किसी ने हैरान होकर कहा, हज़रत भूख की भी फजीलतें होती हैं?
فرمایا اگر فرعون کو، آپ نے کیا فرمایا کہ اگر فرعون کو بھوک آ جاتی تو وہ خدائی کا دعویٰ کرنا چھوڑ دیتا۔ اللہ نے اسے کبھی بھوکا نہیں رکھا، اس نے خوب کھایا ہے، لیکن اگر اسے بھوکا رہنا آ جاتا تو پھر وہ خدائی کا دعویٰ نہیں کرتا تھا، انا ربکم الاعلیٰ نہیں کہہ سکتا تھا، کس لیے کہ جب اسے بھوک ہوتی تو اسے معلوم ہو جاتا کہ میرا پیٹ بھرنے والا میرا رب العالمین کوئی اور ہے۔ یعنی جب پیٹ خالی ہوتا ہے تو پھر بندے کو اپنی اوقات کا پتہ چل جاتا ہے کہ وہ کیا چیز ہے، پھر خود ہی جھکنے کو دل چاہتا ہے، عاجزی انکساری آتی ہے انسان کے اندر، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی قدردانی نصیب ہوتی ہے۔ یعنی جب انسان بھوکا پیاسا رہتا ہے تو اللہ کی رحمتوں کی قدردانی نصیب ہوتی ہے۔ جب وہ شام کو پانی پیتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے اللہ تو نے کیسی نعمت میرے لیے پانی بنائی۔ بھوکا رہتا ہے، جب کھانا کھاتا ہے افطاری کے بعد تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ بھوک اور پیاس میں اللہ نے اتنی فضیلت رکھی۔ ایک فضیلت تو یہ حدیث پاک میں کہ روزے دار بھوک اور پیاس کی وجہ سے افطاری کے وقت جب ایک پیٹ کی بو منہ سے نکلتی ہے، باہر سے نکلتی ہے، اللہ کے نزدیک وہ مشک اور عنبر سے بھی زیادہ بندوں کی ہوتی ہے جو منہ سے ایک بات سے نکلتی ہے، اللہ اس کی قدر فرماتے ہیں۔ یعنی حدیث میں آیا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ فرماتے ہیں کہ میں بھوکا تھا، کئی روز کا فاقہ تھا اور بھوک کی وجہ سے میرے آنسو نکل گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو فرمایا کہ ابو ہریرہ کیوں رو رہے ہو؟ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنے وقت سے کھانے کو نہیں ملا ہے، اب بھوک برداشت نہیں ہوتی اس لیے میرے آنسو نکل رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ تیرے بھوکے رہنے پر اللہ تجھے اس کا بدلہ عطا فرمائیں گے، اس کا صلہ تجھے ضرور دیں گے۔ اللہ سے دعا کرے اللہ ہمارے بھی رمضان کو قبول فرما لے اور بھوکے اور پیاسے رہنے کو اللہ قبول فرمائے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ تو سائنس کی بات ہے کہ بیماریوں سے حفاظت ہوتی ہے، لیکن آپ کو بتا دوں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بھوکا رہنے کے 10 فائدے لکھے ہیں، بھوکے رہنے کے 10 فائدے۔ یعنی بھوکوں کے ساتھ ہمدردی ہوتی ہے، جب انسان خود بھوکا رہتا ہے تو پھر بھوکوں کے سیادنے غریب غربا جو کو بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں ان کے ساتھ اللہ پاک اس کا دل ان کی طرف پھیر دیتے ہیں، بھوکا رہنے والے کا کہ بھوک کیا چیز ہوتی ہے۔ اور دوسری بات کہ آخرت کی بھوک یاد آتی ہے کہ آخرت میں کیا نصیب ہوگا، کیسی بھوک ہوگی انسان کو اس وقت میں آخرت کی بھوک اسے نصیب ہو جاتی ہے، یاد آتی ہے۔ اور گناہوں کا زور ٹوٹ جاتا ہے جب انسان بھوکا رہتا ہے۔ اللہ پاک نے روزہ یوں نہیں بنایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہی ہمارے اوپر فرض نہیں کیا۔ جب ہم روزہ رکھیں گے تو یوں فرمایا کہ گناہوں کا زور ٹوٹ جائے، پیٹ بھوکا ہوتا ہے، نفس بھر جاتا ہے، انسان کا پھر کسی چیز کو دل نہیں کرا، نفس بھر جاتا ہے بالکل۔ اور تیسرا کہ نیند کم آتی ہے، عبادت میں چستی آتی ہے، بدن تندرست رہتا ہے۔ یعنی جو انسان روزہ رکھتا ہے بھوکا رہتا ہے اس کا بدن ہمیشہ تندرست رہتا ہے۔ اور سب سے بڑی چیز اللہ کے راستے میں خرچ و خیرات کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ جب بھوکا رہتا ہے اسے یاد آتا ہے کہ غریب غربا کیسے ہوتے، تو پھر وہ اللہ کے راستے میں خیر خیرات کرتا ہے۔ ناظرین یہ دینی اپڈیٹ ایک تھا، اللہ سے دعا کریں اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے اور ایسا قبول فرمائے ان باتوں کی صفات ہمارے اندر پیدا ہو جائے۔ ناظرین یہ ایک الگ اپڈیٹ ہے، لیکن میں آپ کو بتاتا چلو رمضان کا مہینہ دوسرا عشرہ گزر رہا ہے اور اس وقت یہ حالات ہیں پورے ملک کے اندر کہ ہماری مساجدیں خالی ہو چکی ہیں، بلکہ اللہ معاف فرمائے ہماری آنکھوں سے ہم دیکھ رہے ہیں ایسے جنازے کہ ہاسپٹل سے لایا جاتا ہے، کووڈ-19 کی وجہ سے موت ہو گئی، نہ نماز جنازہ ہے اور نہیں اسے کوئی نہلانے والا ہے۔ اس حالت میں ایک پیلوتھین کے اندر پلاسٹک میں لپیٹتے ہیں اور لے جا کر کے دفنا دیتے ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی دعائیں دینے والا نہیں ہے۔ ان حالات پر یہ رمضان گزر رہا ہے اور دنیا کے پورے نظام کی میں آپ کو بتاتا تو چلوں اللہ پاک نے ایمان والوں پر رکھا ہے دار و مدار۔ تو رمضان کا مہینہ ہے، ضروری ہے کہ ہم اللہ سے گڑ گڑا کے اپنے گناہوں کی توبہ کریں، اس وبا کے لیے توبہ کریں، اجتماعی طور پر نہ ہو سکے تو کم سے کم انفرادی طور پر۔ اور اللہ سے دعا کے معاملے میں آپ کو خصوصی طور پر توجہ دلاؤں گا، مردوں سے زیادہ اس معاملے میں ہماری عورتیں ہیں، گھر کی خواتینیں، ہماری ماں اور بہنیں ہیں۔ میں ان سے بہت عاجزانہ درخواست کرتا ہوں کہ جب آپ گھروں میں رہیں نماز پڑھ لیں، اللہ نے آپ کے دل کے اندر بڑی نرمائی پیدا کی ہے، گھر میں جب آپ بیٹھیں تو نماز کے بعد میں ضرور اپنی دعا میں یہ بات یاد کیا کرو، اللہ سے رو کر کے دعا کریں اے اللہ پوری دنیا میں جو ایک وبا پھیلی ہوئی ہے، اے اللہ اس وبا کو تو اس وبا کو اٹھا لے، اس وبا کو ختم کر دے اور پوری انسانیت کی اللہ حفاظت فرما لے۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ مسلمان اس چیز کی طرف توجہ دیں گے۔ دو چیزیں اپنے اندر لیں،
एक अल्लाह से मांगना इस वबा के लिए, और दूसरे में पहले भी कल की रिपोर्ट में ये बात रख चुका हूँ कि कुछ ना हो सके एक सदका कितना होता है, एक जो भी सदका हो सके, 20 रुपए हो, 10 रुपए हो, 50 रुपए हो, एक सदका हर इंसान अपने लिए ज़रूरी समझ ले कि कोविड-19 जो इस वक्त महामारी चल रही है, इंसानियत तड़प रही है, तरस रही है, हम इसके लिए एक सदका निकाल रहे हैं इस नियत पे कि अल्लाह इस मर्ज को तो दूर फरमा दे, इस वबा को तो बिल्कुल ख़त्म फरमा दे, ताकि इंसानियत का भला हो जाए। इसलिए एक सदका ज़रूर निकालें आप रमज़ान के महीने में, और इसी लाइन से ये सदका निकालें, रोज़ा इफ्तारी से पहले पहले वो सदका दे दें। ये नियत करके हर इंसान एक सदका निकाल देगा अल्लाह के रास्ते में, इंशाअल्लाह सदके से अल्लाह का वादा है, अल्लाह बड़ी बड़ी बलाओं को टाल देता है। एक तरफ तो इस तरफ मैं आपको तवज्जो दिलाता हूँ, और दूसरी बात, अभी हमारे सामने कुछ वीडियोज़ आ रहे हैं, हमारे ही मुसलमान भाइयों के वीडियोज़ आ रहे हैं कि हमारे जो वतनी भाई हैं, हमारे वतन के भाई हैं, हिंदू भाई हैं, उनको कोविड-19 के बाद उनकी मौत होती है, और मुस्तकिल तौर पर मुसलमानों ने, इस्लाम के चाहने वालों ने ऐसी कमेटी बना रखी है कि उनको ले जा करके बाकायदा जलाने के इंतज़ाम कर रखा है, अंतिम संस्कार कर रहे हैं। और कुछ मसाजिदों की ऐसी खबर मिली कि उनको कोरोना सेंटर बना दिया गया है, यानी पूरी मस्जिद में नमाज बंद है और कोरोना सेंटर बना दिया गया। मैं आखिर में, मैं इतना बड़ा आलिम नहीं हूँ, अल्लाह पाक से दुआ कर अल्लाह मुझे भी उलमाए हक के कदमों में जगह नसीब फरमाए। मेरी दरख्वास्त है कि खुदारा आप जो भी कर रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, बहुत नेकी का काम है, लेकिन थोड़ा करते करते उलमाए हक जो आपके पास हैं उनसे थोड़ी सी तहकीक करें, और तहकीक करने के बाद अपने अमल को चालू रखें। लेकिन मैं आपको फिर बता दूं कि हमारे लिए उलमा ज़रूरी है, उलमाए हक से हर मसले पे तहकीक करें। इसके बाद जो भी आप नेकी का काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात आप करते रहें, लेकिन किसी भी नेक काम करने से पहले उलमा से जानें।